लॉजिक क्या है कि सेम इन्फ्लुएंस नहीं होगा। मेरी अपॉइंटमेंट हुई नवंबर 2015 में, मैंने ज्वाइन किया 1 दिसंबर 2015 को, 1 महीने का गैप था। उस 1 महीने में मेरे ज्वाइनिंग से पहले, ये बात याद रखने की, मेरी ज्वाइनिंग से पहले 3 पिटिशंस मेरी अपॉइंटमेंट के खिलाफ फाइल हुई, एक सिंध हाई कोर्ट में, एक लाहौर हाई कोर्ट में और एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इतना मेरे से खतरा महसूस हो रहा था कुछ लोगों को। और सिंध हाई कोर्ट वाली तो बाद में उन्होंने विड्रॉ कर ली कुछ अरसे बाद, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो दो तलवारें लटक रही थी मेरे सर पे, वो लटका के रखी गई और कोशिश की गई कि मैं लाइन पे चलूं, डिक्टेटेड लाइन पे चलूं, जो आइन और कानून की खिलाफ वर्जी थी, जो मैंने नहीं किया। मुझे मनाने की कोशिश की गई, मुझे बार बार मैसेजेस भेजे गए। तो 2 साल मुझे किसी न किसी तरीके से बर्दाश्त किया गया, क्योंकि मैं रेजिस्ट भी कर रहा था। इस दौरान दोनों जगह, लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पिटीशन थी मेरे खिलाफ, उस पर कभी हेयरिंग हो जाती थी, कभी लंबा गैप आ जाता था। फिर अगर मुझे थोड़ा सा, जिसे कहते हैं, स्क्रू टाइट करना होता था, फिर हेयरिंग शुरू हो जाती थी, फिर लंबी डेट आ जाती थी। तो धरना जो था, फैजाबाद धरना केस जो था, फैजाबाद धरना जो था, वो आखिरी मार्का था मेरे दरमियान और गैर आईनी कुव्वतों के दरमियान। और उस मार्के के बाद उन्होंने फैसला ये कर लिया था कि ये यहाँ रहने के काबिल नहीं है। तो फिर लाहौर हाई कोर्ट ने उन्हीं दिनों में मेरी जो पिटीशन थी उसकी डे टू डे हेयरिंग शुरू कर दी, और विद इन लेस देन अ मंथ उन्होंने उसको फारिग किया, भुगता दिया, और मुझे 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 निकाल दिया गया। एक उस वक्त प्लान चल रहा था हुकूमत को बदलने का, इमरान खान को लाने का, बाजवा डॉक्ट्राइन का राज था, और उस राज के रास्ते में जो आ रहा था उसको या तो कुचल दिया जाता था या रास्ते से हटा दिया जाता था। तो दोनों काम करने की कोशिश की गई, और यही दबाव था। अब इसके लिए क्या क्या हथकंडा इस्तेमाल किया जाता है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। वो बातें भी हो सकती हैं, वो इशारे भी हो सकते हैं, वो डायरेक्शन भी हो सकती हैं, वो धमकियां भी हो सकती हैं, और वो नौकरी से जाना भी हो सकता है। उसके बाद आपकी जिंदगी में क्या मसाइल आपके और आपके बच्चों के लिए पैदा होते हैं, वो सब कुछ उसमें पैकेज डील होती है। तो पैकेज डील मैंने की। मैंने कहा मुझे सब कुछ कबूल है, अगर इसके बदले में मेरे मुल्क का निज़ाम बदल जाए और मेरे मुल्क का निज़ाम बेहतर हो जाए और इसके मुल्क के लोगों की ज़िंदगियाँ बेहतर हो जाएँ, तो मुझे ये पैकेज मुसीबतों का और तकलीफ़ों का कबूल है। तो ये है। रज़ा साहब देखें, इंसाफ़ और कार्रवाई की डेफ़िनिशंस मुख्तलिफ़ हैं, कि इंसाफ़ होगा तो क्या क्या चीज़ होगी तो जो इंसाफ़ कहलाएगी, और कौन-सी कार्रवाई होगी तो इंसाफ़ कहलाएगी या कार्रवाई कहलाएगी। मेरा ये मकसद किसी को सज़ा दिलवाना, किसी को जेल की सलाखों के पीछे देख के अपनी अना की तस्कीन नहीं है। मैं कोई नार्सिसिस्ट इंसान नहीं हूँ। मैं एक पाकिस्तान का बिल्कुल आम सा शहरी हूँ, एक हम्बल सिटीज़न हूँ, और मैं किसी को तकलीफ़ में देख के खुश नहीं होता, चाहे वो मेरा दुश्मन ही क्यों ना हो। तो इसलिए मेरा ये मकसद नहीं है। मेरा मकसद, जो मैंने आपको शुरू में बताया, कि मेरा मकसद अपनी कौम को रिपोर्ट बैक करना था, जो मैंने किया। और दूसरा मकसद उसमें ये है कि सच जो है, जिसको बहुत अच्छे तरीके से जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने उसको डिस्क्राइब किया, कि अबसार आलम ने इस गले सड़े निज़ाम को एक्सपोज़ कर दिया, जो पाकिस्तान में आज तक किसी ने नहीं किया, किसी सियासतदान ने नहीं किया, किसी जज ने नहीं किया, किसी जर्नैल ने नहीं किया, किसी और ने नहीं किया। तो मुझे ये अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे ये, अगर ये सआदत मुझे नहीं पता था, मुझे ये मिल रही है। मैं तो अपनी ज़मीर के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक चल रहा था। तो और मुझे इस अदालत पर एतमाद है। मुझे इस अदालत की साख पर और इसकी नीयत पर एतमाद है। फैसला अदालत ने नहीं करना। फैसला उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट को कहा है कि आप सोचिए कमीशन बना सकते हैं कि नहीं। वो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी उन्होंने बनाई थी, जिसको अदालत ने रिजेक्ट कर दिया। अब कमीशन के टीओआर्स क्या हैं, वो ये बड़ी अहम बात है, और इसमें फेडरल गवर्नमेंट कितना इनपुट देती है और क्या टीओआर्स बनाती है, जिसमें मैंने ये अदालत के रूबरू भी गुजारिश की थी, और फिर उन्होंने मुझे अटॉर्नी जनरल को कहने को कहा। मैंने उन्हें भी कहा कि इस कमीशन की जो प्रोसीडिंग्स हैं वो लाइव टेलीकास्ट की जाएं टीवी चैनल पे, उसी तरह जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट 15 मेंबर बेंच ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की प्रोसीडिंग्स को टेलीकास्ट किया, और कौम ने खुद देखा कि कौन कहाँ खड़ा है, सच क्या है, सही क्या है, गलत क्या है। हमारे इस कमीशन के उसमें कैमरा दिखा देगा कि सच क्या है, झूठ क्या है।
میں کہاں کھڑا ہوں اور دوسری پارٹی کہاں کھڑی ہے، یہی میرا صرف مقصد ہے۔ اور دوسرا مقصد میکسیمم یہ ہے کہ جس نے بھی آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی ہے، منسٹر کی جانب سے کچھ نہیں ملا، اور ثاقب نثار کی طرف سے کچھ نہیں ملا، آرمی چیف کی طرف سے ان کے بہاف پہ جنرل بلال اکبر اس وقت ڈی جیز نہیں، ڈی جی نہیں، وہ سوری سی جی ایس تھے، چیف آف جنرل اسٹاف، ان کا فون آیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ بڑا افسوس ہوا یہ جو آپ نے پریس کانفرنس میں کال سنائی ہے، جو دھمکیاں آئی ہیں، ہم اس پہ کارروائی کریں گے، تو آپ فکر نہ کریں۔ میں نے فکر نہیں کی، تو کارروائی ہوئی اس بندے کے خلاف جس نے وہ دھمکیاں دی تھی کال کر کے، اس کی ترقی ہوئی، وہ میجر سے لیفٹیننٹ کرنل ہوا، اور اس کو ایک اس سے پہلے پوزیشن سے بہتر پوزیشن پہ لگا دیا گیا۔ سو یہ آپ کے خط کا رسپانس تھا جی، اس میں اگر دیکھا جائے تو خط اور ایک میری اور، پریس کانفرنس کا بھی رسپانس تھا۔ جی بالکل، آپ کو ایک میسج کنوے کیا گیا۔ آخری سوال کے پہلے جواب دے دیتا ہوں کہ نہیں، میرا کوئی رابطہ نہیں ان سے ہوا میرے جانے کے بعد۔ تو اور دوسرا جو آپ کا سوال ہے، یہ منیر احمد مجھے بھی نہیں پتا کون ہے، اور کسی کو بھی نہیں پتا کون ہے یہ۔ صرف سنی سنائی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ شاید وکیل ہے، شاید، اور ایجنسیوں کے ٹاؤٹ ہیں، اور ایجنسیوں کے بھی ٹاؤٹ ہیں، اور جب اس طرح کی مشکوک قسم کی جو پٹیشنز کی جاتی ہیں ہائی کورٹس میں اور سپریم کورٹ میں، اس میں ان صاحب کو زحمت دی جاتی ہے، اور ان کو ان سے ایسی پٹیشنز کی جاتی ہے۔ کل بھی ایک پٹیشن انہوں نے کی ہوئی تھی جس کا آج فیصلہ آیا ہے، یا کل آیا ہے شاید، کل آیا ہے شاید، تو وہ بھی انہی صاحب کی ہوئی تھی، منیر احمد کی۔ تو پتہ نہیں یہ کون صاحب ہے، بہت پراسرار قسم کی شخصیت ہے، لیکن ٹاؤٹ ہیں، بہرحال یہ کنفرم ہے، اور وہ ایجنسیوں کے ٹاؤٹ ہیں یا کسی اور کے ٹاؤٹ ہیں، اس پہ تھوڑے لوگوں کے جو معلومات ہیں وہ ڈیوائیڈڈ ہیں۔ تو میں نے یہی بات کورٹ میں بھی بتائی تھی، سپریم کورٹ میں، تو اس کے بعد میرا خیال ہے جو کل فیصلہ آیا ہے ایک اور کسی اور کیس میں آیا ہے، تو اس پہ معزز بینچ نے ان کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ یہ ایک مشکوک کردار کے مشکوک شخص ہیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے مشکوک کرداروں نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا ہے۔ صرف میں اپنے کیس کی بات نہیں کر رہا، ان کے اور اسی طرح کی بہت ساری پٹیشن، اور بھی اس طرح اس ٹائپ کے ٹاؤٹ اور بھی بہت سارے گھومتے پھرتے رہتے ہیں، اور پاکستان کے ٹیکس پیئرز کا پیسہ استعمال کیا جاتا ہے ایسے لوگوں کے کالے کرتوتوں کو نوازنے کے لیے۔ بدقسمتی ہے لیکن سچ ہے۔ جی، جب میں پیمرا سے نکلا ہوں تو اس وقت تک 26 شہروں میں 20 یا 26 شہروں میں میرے خلاف بغاوت اور غداری کی ایف آئی آر درج تھی، کیونکہ میں پیمرا کا چیئرمین تھا اس کے باوجود، اور وہ میں ان کو وہ کیسز بھگتتا رہا۔ اس کے بعد میں مجھے کسی ٹی وی چینل پہ میرا نام لینا بھی ممنوع قرار دے دیا گیا تھا۔ نوکری مجھے تو کیا ملتی کوئی بھی، کہیں بھی، تو بے روزگاری تھی، میں اپنے معاملات دیکھ رہا تھا، فائنینشیل میں نے کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد میری نگرانی ہو رہی تھی مسلسل، اور آرٹیکل 6 کے تحت اس کو سزائے موت دی جائے۔ اس نے ملک کی سلامتی کے خلاف بات کی ہے، عاصم سلیپ سے پیزا کی دکان کا ایڈریس معلوم کر کے قومی سلامتی خطرے میں پڑ گئی، تو وہ بھگتتا رہا۔ اس کے بعد سائبر کرائمز ایکٹ کے تحت ایف آئی اے میں میرے خلاف پرچہ درج ہو گیا، وہ میں ہائی کورٹ میں چلا گیا، تو اس کے بعد ایک اور پرچہ درج ہو گیا، وہ بھی سائبر کرائمز ایکٹ کے تحت، وہ بھی میں ہائی کورٹ میں لے گیا۔ تو وہاں سے مجھے انہوں نے وہ غیر قانونی طریقے سے وہ مجھے ہراس کر رہے تھے، تو وہ ہائی کورٹ نے ان کو سرزنش کی۔